बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जिन्ना हॉस्पिटल में जो मुझे याद है कि कोरोना की पहली लहर की जब तबाहकारियां जारी थी तो जिन्ना हॉस्पिटल ने उस वक्त यहाँ अपनी लैब बना के टेस्टिंग लैब एक संगमील तय किया था और एक ऐसा कदम उठाया था कि जिसको फिर बाद में प्राइवेट सेक्टर और दीगर लेबॉर्ट्रीज में वो रेप्लिकेट हुआ। आज जब कोरोना की दूसरी लहर जो है उसने पूरे पंजाब को और ख़ुसूसन लाहौर को अपनी लपेट में ले लिया है और जो इंडिकेटर्स हैं वो कोरोना के हवाले से आपके सामने हैं कि पंजाब के अंदर ये जो सियासी थिएटर लगा, इस सियासी थिएटर के असरात जो हैं वो कोरोना की शक्ल में बढ़ते हुए मरीज़ों की तादाद, उस थिएटर की सियासी नाकामी, लेकिन कोरोना के लिए इस थिएटर ने आबियारी की और आज अहलियाने लाहौर के लिए पूरे पंजाब से ज़ाहिर है जहाँ जहाँ से इन्होंने रोड़े और ईंटें इकट्ठी की हुई थी वो सारी जहाँ जहाँ वापस पहुँची हैं तो पूरे पंजाब के स्ट्रक्चर को रिटर्न कर दिया। और अनफॉर्चुनेटली कोरोना की ज़द में आने वाला हमारा आम जो शहरी है, वो मासूम लोग, वो हमारे पंजाब के अंदर बसने वाले मेहनतकश मज़दूर जिनको मुख्तलिफ लालच दे के यहाँ लाया गया, कुछ की फुटेज आपने भी देखी, हमने भी देखी, जी किसी को नारे मारने के लिए पैसे दे के लाया गया और वो रुलते रहे और वो लाने वालों को तलाश करते रहे कि पेमेंट बाद में होनी थी, वो किधर चले गए। तो वो मासूम लोग जिनके ज़हनों को इन्होंने हमेशा गिरवी रख के अपने अज़ाइम के मकासद की तकमील की, आज हुकूमत उनको इनके रहम करम पे नहीं छोड़ सकती। हम किसी सूरत भी ये खामोश तमाशाई बन के उन नहत्ते मजलूम और मस्कीन शहरियों को कोरोना के हाथों लावारस और लाचार नहीं छोड़ सकते। यही वजह है कि वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब की हदायत पे जिन्ना हॉस्पिटल ने जो कोरोना के हवाले से अब तक उन मरीज़ों को रिलीफ, रिहेबिलिटेशन और टेस्टिंग के हवाले से जो खिदमात अंजाम दी हैं, आज मैं उनको खराज तहसीन पेश करने आई हूँ। मीडिया की आंख से इस हॉस्पिटल के अंदर जो प्राइवेट सेक्टर के साथ मिल के हेल्थ रिफॉर्म्स में इस हॉस्पिटल के चेयरमैन और बोर्ड ने अहम इक़दामात किए हैं, उनको उजागर करने आई हूँ और ये पैगाम लेके आई हूँ कि जो हमारा हेल्थ सेक्टर के अंदर चैलेंज है वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के सामने, कि उन्होंने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैनिफेस्टो है कि हमने क्वालिटी हेल्थ केयर फैसिलिटी देनी है, बेटर हेल्थ केयर फैसिलिटी एंड क्वालिटी हेल्थ केयर फैसिलिटी, उसको इस हॉस्पिटल के ज़रिए इंश्योर किया जा रहा है। इस हॉस्पिटल का जो पेरिफेरल एरिया का बोझ है, जिस तरह से लाहौर के दूर दराज इलाके और फिर पंजाब के जो इसके साथ मुल्हका शहर हैं, उनका इतना बोझ जिन्ना हॉस्पिटल ने उठाया हुआ है, उसकी तफसीलात जो हैं वो प्रिंसिपल साहब और एमएस साहब आपसे शेयर करेंगे। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ मीडिया की
آنکھ کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ہمارے یہ جو لاہور کے رہائشی ہونے کے شاہی خاندان کے افراد ہیں، جو ہمیشہ لاہور کو اپنا گھر اور اپنا قلعہ سمجھنے کا دعویٰ کرتے رہے، 1992 کے بعد اس شہر میں کوئی بھی ویل آرگنائزڈ، ویل سٹرکچرڈ، ٹیکنالوجی بیسڈ ہیلتھ کیئر سیکٹر میں کوئی ہاسپٹل نہ بنا۔ دیگر ہاسپٹلز میں بیڈز کا اضافہ ہوتا رہا، لیکن اہلیان لاہور کی جس تیزی سے آبادی بڑھی، جس تیزی سے مائیگریشن دوسرے شہروں سے لاہور کی طرف ہوئی، اتنی تیزی سے یہاں صحت کے شعبے نے جس طرح ایکسپینڈ کرنا تھا، کوالٹی ہاسپٹل بننے چاہیے تھے، وہ نہ بنے۔ انہوں نے اپنی خود نمائی اور رونمائی کے لیے مختلف ایسے پل، انڈر پاس اور میٹرو جیسے منصوبے بنائے، اورنج لائن جیسے نامکمل منصوبے بنائے۔ ہمارے اس حکومت کے کندھوں پہ جو بوجھ آیا، اس کو اٹھانے کے لیے بھی یہ کندھے تیار ہیں، اور اس بوجھ کو جو اس کے کنورٹ کر کے عوامی ثمرات میں منتقل کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے 1000 بیڈز پہ مشتمل ہاسپٹل جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ جڑا ہوا ایک ایسا ادارہ بنانے کے لیے اہلیان لاہور کو جو تحفہ دے رہے ہیں، اس ہاسپٹل کو ہم اسٹیٹ آف آرٹ دنیا کے جدید ترین ہاسپٹلز کے ساتھ جوڑتے ہوئے ایک رول ماڈل بنانے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں جو اگلا اہم ترین لاہور کے لیے تحفہ کہ یہاں ہمیں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو لاہور کے لیے چیلنج بنا رہا کہ کس طرح میں چیئرمین بورڈ کو بھی دعوت دیتی ہوں، آپ ڈائس پہ آئیں تاکہ ہم جناح ہاسپٹل کا جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا حسین امتزاج ہے وہ میڈیا سے شیئر کریں، کیونکہ ہمارا یہ جناح ہاسپٹل کا جو سٹرکچر ہے یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ کوئی بھی حکومت جو ہے وہ اکیلی بڑے بڑے چیلنجز سے نہیں نپٹ سکتی، اس کے لیے پرائیویٹ سیکٹر کو ہیلپنگ ہینڈ کے طور پہ آگے آنا پڑتا ہے۔ چیئرمین صاحب اور ان کی ٹیم نے اس ہاسپٹل کے لیے ہماری طبی عملے کے ساتھ مل کے انڈر دی سپورٹ آف ایم ایس اینڈ پرنسپل صاحب جس طرح اس ہاسپٹل کو ایک انقلابی اقدامات اٹھاتے ہوئے عوامی امنگوں کا ترجمان ہاسپٹل بنایا ہے، میں ان سے گزارش کروں گی کہ وہ خود ترجمانی کریں اس ہاسپٹل کی اور آپ کو بتائیں کہ اس ہاسپٹل میں اب تک حکومت پنجاب نے، عثمان بزدار صاحب کی ٹیم نے اور پرائیویٹ سیکٹر کی ٹیم نے مل کے کس طرح عوام کے زخموں پہ مرہم رکھنے کے لیے جو انیشیٹو لیے ہیں وہ میڈیا سے شیئر کریں۔ آپ بات کریں اس کے بعد آپ بات کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کو معلوم ہے کہ جناح ہاسپٹل جو ہے وہ اس شہر کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے، اور علامہ اقبال میڈیکل کالج پورے پاکستان کے اندر ٹاپ 5 میڈیکل کالجز میں آتا ہے۔ یہ پرائیویٹ سیکٹر کی بورڈ آف مینجمنٹ میں ریپرزنٹیشن یہ بہت پرانا قانون ہے، اور مجھے آج سے 1.5 سال پہلے اس کی ذمہ داری دی گئی کہ اس ہاسپٹل کے بورڈ آف مینجمنٹ اور میڈیکل کالج اور نرسنگ کالج جو 3 انسٹیٹیوٹس ہیں ان کی چیئرمین لوں۔ میں نے اس ہاسپٹل کو اس نظر سے دیکھا ہے کہ یہ ہمارے پاس امانت ہے۔ یہاں تقریباً روزانہ 7,000 پیشنٹس آتے ہیں اور 2,10,000 پیشنٹس مہینہ
اور کوئی 25 لاکھ پیشنٹ سالانہ کے حساب سے یہاں لوگ آتے ہیں. آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ ٹوٹل 25 لاکھ پیشنٹس جو ہم باہر او پی ڈی سے دیکھتے ہیں، اس کے علاوہ ہم روزانہ 200 آپریشنز کنڈکٹ کرتے ہیں، 200 سرجریز ایوری ڈے. اس کا مطلب ہے 72,000 آپریشنز اس ہاسپٹل میں ہوتے ہیں، جس کے اندر آپ اگر اس کا تخمینہ لگائیں تو اس میں 5 سے 6 نیورو کی سرجریز ہمارے پاس، جو کہ بڑی سینسٹیو سرجریز ہیں، وہ بھی ہوتی ہیں. ہمارے پاس کارڈک سرجریز بھی ہوتی ہیں. ہمارے پاس آرتھوپیڈکس کے اندر بہت کیسز آتے ہیں جو کہ ایکسیڈنٹ کے ہیں، جو کہ تقریباً 50 کیس روزانہ ہوتے ہیں. یہاں پہ گائنی کے اندر زچہ بچہ میں روزانہ 50 کیسز ہوتے ہیں. مطلب جو اس ہاسپٹل کا کوانٹم ہے، میں خود حیران ہوں کہ اتنی بڑی میڈیکل سروس جناح ہاسپٹل جو ہے وہ کمیونٹی، لاہور کی کمیونٹی کو پہنچا رہا ہے. 25 لاکھ لوگوں کو یہ ہاسپٹل ڈیل کر رہا ہے سالانہ. اس کا ٹوٹل بجٹ 7 ارب روپے. تو 7 ارب روپے جو حکومت پنجاب دے رہی ہے وہ ہمارے پاس امانت ہے. ہم نے پچھلے سال 50 کروڑ روپے کی سیونگ کر کے، جو ہماری مینجمنٹ ٹیم ہے وہ گورنمنٹ کو 30 جون سے 30 جون میں واپس کیے. اور جو اگلا نمبر میں آپ کو دینا چاہ رہا ہوں کہ اس 6.5 ارب سے پچھلے سال میں، جس میں 3 مہینے کووڈ کے بھی تھے، 50 ارب روپے کی ہیلتھ ڈیلیوری، 50 بلین روپیز کی ہیلتھ ڈیلیوری اس ہاسپٹل نے فری آف کاسٹ پیشنٹس کو دیا. میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، اگر کسی ایوریج ہسپتال کا ریٹ میں لگا لوں منیمل، میں کسی نیشنل حمید لطیف یا ڈاکٹر ہاسپٹل کا ریٹ نہیں لگا رہا، نہ میں آغا خان کا ریٹ لگا رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں ایک نارمل ہسپتال جو میڈیکل ٹریٹمنٹ دیتا ہے، وہ نارمل ہسپتال کا اگر میں ریٹ اپنی اس میڈیکل ٹریٹمنٹ جو میں نے پچھلے سال کی ہے، تو 50 ارب روپے کی میڈیکل ٹریٹمنٹ ہم نے فری کی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا کار ہے جو اس ہاسپٹل کی میڈیکل ٹیم دے رہی ہے کہ صرف 6.5 ارب روپے کے اندر ہم 50 ارب روپے کی میڈیکل ٹریٹمنٹ دے رہے ہیں. یہاں فرینڈز آف جناح کا کیا پوائنٹ آف ویو آیا؟ ہم نے حکومت کو کہا کہ اگر آپ کو جو ہے وہ ہمارے سے سپورٹ چاہیے تو میں کمیونٹی کے بیاب پہ ہوں. ہم نے اس پروجیکٹ میں، ہم بات نہیں کرتے، آپ کو دکھائیں گے اس کے بعد. سب سے پہلے دیکھا کہ کینسر کا یہاں پہ جو ہے یونٹ ہے، کینسر کے یونٹ میں ہمارے پاس 50 بیڈ ہے. کینسر سب سے زیادہ موذی بیماری ہے، کووڈ سے کہیں زیادہ موذی بیماری ہے. یہاں تو ڈیتھ ریٹ 2% ہے، جو ہے کینسر کا ڈیتھ ریٹ تو شاید 20% کے قریب ہے. وہاں پہ میں اوپر گیا تو سب سے پہلے میں نے دیکھا کہ وہاں پہ والدین بچوں کے ساتھ جو ہے موجود ہیں. ایک بچہ 22 یا 23 سال کا بچہ تھا. انہوں نے مجھے کہا کہ جناب یہ ہم عید پہ، تو اس عید پہ تو یہ بچہ بالکل ٹھیک تھا، اور اس کے بعد اس کو صرف کہہ آئی، ہم نے ٹیسٹ کرایا تو اس کو لکومیا نکل آیا، اور وہ رو رہے تھے. یہاں پہ اس کا فری میڈیکل ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے، فری دوائی ہے. اور وہ صرف انہوں نے مجھے کہا کہ کھانا تو جناح ہاسپٹل ہمیں 3 وقت کا دے رہا ہے، بٹ ہمارے پاس رہنے کی جگہ اور اس کے پیسے نہیں. میں اس دن پوری رات روتا رہا. صبح میں یہاں آیا، یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں مسافر خانہ آج سے ٹھیک 90 روز پہلے شروع ہوا ہے. پہلی چھت پڑ گئی ہے. میں نے اگلے 90 روز کے اندر یہ مسافر خانہ جس میں 100 لوگوں کے بیڈز، اس کے علاوہ اوپن مسافر خانہ میں جو کھانا ہے وہ تمام لوگ جو مرضی یہاں موجود ہوں ہاسپٹل کے او پی ڈی کے لیے یا ہاسپٹل کے اندر اس مسافر خانہ، اس کے لیے صبح 6 بجے سے لے کے رات 12 بجے تک کنٹینیوس کھانا چلے. یہ فرینڈز آف جناح جو ہے، میں جس کمیونٹی کی طرف سے میں بیٹھا ہوں، جو کہ بزنس کمیونٹی ہے پنجاب اور پاکستان کی، یہ کھانا جہاں 20,000 میلز بھی روز ہوں گی تو ہم یہاں پہ کھانا کسی وقت روکیں گے نہیں. سب سے بڑا اس کے بعد سیکنڈ سٹیپ تھا اس ہاسپٹل کے اندر کہ میرے پاس 5,000 ڈاکٹرز ہیں. 5,000 ڈاکٹرز، ان کے لیے کہیں بیٹھنے کی بھی جگہ نہیں. ہم ان کو کہتے تو ہیں کہ یہ مسیحا ہے، لیکن ان کے لیے ہاسپٹل کے سسٹم میں جیسے پلاننگ ہوئی تو ہر چیز ڈاکٹرز نے اور پیرامیڈیکل سٹاف نے اپنی ہر چیز دیتے چلے گئے اور ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس بنتے چلے گئے. میں نے دوبارہ ری انسٹیٹ کیا، ایک جگہ نکالی، اور میں ان سب ڈاکٹرز اور نرسز کے لیے دوبارہ سے ایک بہت جو ہے وہ ماڈرن اور ہائیسٹ جو ہے وہ سروسز کے ساتھ ان کے لیے کیفیٹیریا تیار کر رہا ہوں کہ 200 اگر سرجریز انہوں نے روز کرنی ہے، 7,000 پیشنٹ روز دیکھنے، تو ان کے پاس کم از کم اطمینان کی جگہ تو موجود ہے. 90 دن کے اندر وہ تیار ہونے جا رہے ہیں، اس کا کام بھی شروع ہو گیا. سب سے بڑی یہاں پہ جو سرجری میں نے دیکھی، تو کسی کو بھی جو سرجری آتی ہے وہ جنرل سرجری ہے. جنرل سرجری کے یہاں پہ 12 آپریشن تھیٹرز، جس کو ہم ساؤتھ آپریشن تھیٹرز اور نارتھ آپریشن تھیٹرز کہتے تھے،
وہ تمام کے تمام 1992 میں بنے تھے، 28 سال پہلے جب ہسپتال بنا. وہاں میں جاؤں اور اگر آپ کو میں دکھاؤں گا، میں گیا، میں وہاں پہ کھڑا ہو کے مجھے سمجھ نہ آئے کہ جنرل سرجری کا یہاں پہ آپریشن کیسے ہو سکتا. میں نے دوبارہ سے حکومت کا میں نے پھر بھی انتظار نہیں کیا. ہم اینول ڈیولپمنٹ پلان میں وہ ڈال رہے ہیں، لیکن وہ ایک ایسی چیز ہے میں جس کو فرینڈز آف جناح جو کمیونٹی کے ہمارے دوست اکٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا کہ جناب آپ جو کریں گے اس ہاسپٹل میں پیچھے ہے، وہ تقریباً اس کا تخمینہ 40 کروڑ روپے ہے، جو کہ میں حکومت کو ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ حکومت ایس او ٹی مجھے وہ 12 آپریشن تھیٹرز بنا دے. نہیں بھی بنائے گی، اگر حکومت مجھے پلان نہیں دے گی تو میں نے فرینڈز آف جناح کی اگلی میٹنگ میں یہ 40 کروڑ روپے کا پروجیکٹ لے کے جا رہا ہوں. ہم ایک منٹ بھی نہیں روکیں گے، کیونکہ یہ 12 تھیٹرز اس ہسپتال کی بیک بون ہے. یہاں کا جو یورولوجی ڈپارٹمنٹ تھا، یہاں میں کڈنی سینٹر آپ کو معلوم ہے کہ شیخ اعجاز احمد ٹرسٹ پچھلے 14 سال سے چلاتا ہے. 50,000 ڈائلسس ہم سالانہ کرتے ہیں. شاید پنجاب کا سب سے بڑا ڈائلسس سینٹر ہے، جس میں تقریباً 60 ڈائلسس مشینز ہیں. اس کے بعد ہم ڈائلسس سینٹر کی سرمنی کرنے جا رہے ہیں. وہاں پہ سیٹ خالی کب ہوتی ہے؟ مجھے روز فون آتا ہے کہ جناب اس کو ڈائلسس کی جگہ دے دیں. ہمارے پاس کوئی سسٹم نہیں ہے کہ ہم کسی کی بھی سفارش پہ، میری بھی سفارش ہو تو کوئی نہیں آ سکتا. اس ڈائلسس سینٹر میں صرف کیو کے تحت وہ ڈائلسس سینٹر چلتا ہے. اس کو رجسٹر ہونا ہے اور اس کی باری پہ آئے گا، کیونکہ اس کی جگہ خالی کب ہوگی؟ جب اس کا ٹرانسپلانٹ ہو سکے یا وہ جو ہے وفات پا جائے. اب میرے پاس اس وقت 10 سال کی جو ہے پیشنٹس موجود ہیں، جو کہ پورے پنجاب میں جس کا ٹوٹل لائف سپین 1 سال ہے، میرے پاس یہاں پہ 10 سال والی ایوریج کر دی ہے جو ہمارے ڈائلسس سینٹر میں ہماری میڈیکل ٹیم نے خیال رکھ کے ڈائلسس سینٹر کو چلایا. تو میرے کو ٹرانسپلانٹ سینٹر بنانا ہے. ٹرانسپلانٹ سینٹر بنانے کے لیے بھی دوبارہ سے گور اعجاز فاؤنڈیشن نے امیجیٹلی اس کو ایکسیپٹ کیا کہ ٹرانسپلانٹ کے صحت، کیونکہ میری ویٹنگ لسٹ اس وقت 2 سال کی ہے، تاکہ میں ٹرانسپلانٹ روزانہ ایک ٹرانسپلانٹ کر سکوں. یہ ٹرانسپلانٹ سینٹر اگلے 90 دن کے اندر تیار ہو جائے گا. وہ بھی آپ آ کے دیکھ سکتے ہیں وہ ٹرانسپلانٹ سینٹر کس طرح بن رہا ہے. اس کا بھی تخمینہ 20 کروڑ روپے کا ہے، جس کا کام شروع ہو چکا ہے. یہ بھی فرینڈز آف جناح کرے گی. یہاں پہ ہم نے ڈائگنوسٹکس کو دیکھا. میں آج ہمارے پاس جو ہے انفارمیشن منسٹر موجود ہیں، میں ان کی وساطت سے بھی چیف منسٹر صاحب کو آج یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے ڈائگنوسٹک جو بیک بون ہے، جس میں ایم آر آئی مشینز، سی ٹی مشینز، الٹرا ساؤنڈ مشینز، یہ تمام مشینز موجود ہیں، جس کی بیسس پہ وہ 200 سرجریز ہوتی ہیں. ہماری ریکویسٹ ہے کہ جناب یہ ہمارا ڈائگنوسٹک سینٹر 10 سال سے پرانا ہو چکا ہے. ہماری ایم آر آئی مشین چیف منسٹر نے ایک ہمارے نوٹس کے اوپر یہاں سینکشن کی ہے، میں ان کا شکر گزار ہوں. وہ تقریباً 20 کروڑ کی ایم آر آئی مشین ہے، جو کہ جس کی لائف ختم ہو گئی تھی. ہم نے اس کی ریکویسٹ بھیجی اور انہوں نے 1 ہفتے کے بعد ہمیں اس کی ایکسیپٹنس دے دی. میری ریکویسٹ ہے کہ باقی 30 کروڑ کا بھی جو ڈائگنوسٹک ہے اس کی ہم PC-1 بھیج رہے ہیں. مجھے اللہ سے امید ہے دے دیں. اگر نہیں دیں گے تو بھی فرینڈز آف جناح کھڑی ہے. یہ 30 کروڑ روپے کا ڈائگنوسٹک سینٹر جو ہے وہ ہم نے ہر صورت میں جو ہے اس کو 6 مہینے کے اندر اندر اس کو تیار کر دینا. بہت شکریہ آپ کا. اب باقی ہم انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ ہیں سارا وزٹ پہ، وہ ساتھ ہم اپڈیٹ ہوتے رہیں گے. عدنان کہ بہت شور سنتے تھے پہلو میں دل کا، جلسہ گیا، اب اپوزیشن کیا کرنے جا رہی ہے اور حکومت کی کیا اسٹریٹجی ہے لانگ مارچ یا جو بھی ان کی ایکٹیویٹی ہوگی اس سے نمٹنے کے لیے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ کل کی جو ملاقات تھی، آپ نے دیکھا کہ شہباز شریف نے بلاول بھٹو کو جو آئینہ دکھایا اور انہیں یہ باور کرایا کہ میرے اختیارات کوئی اور استعمال کرتا رہا، اور آج آپ کو جب وہ سیاسی تھیٹر جو ہے زمین بوس ہو گیا، مینار پاکستان کے اوپر والے حصے سے نیچے تک وہ لڑاتا گرتا سیاسی سرکس جب ناکام ہو گیا، تو اس کے بعد آپ میرے پاس آئے ہیں. تو جو شریف خاندان کی دراڑیں تھیں، خاندان کے اندر، شاہی خاندان کے اندر جو دراڑیں ہیں، ان کا الحمدللہ گواہ جو ہیں وہ بلاول صاحب بھی ہو گئے ہیں. کیونکہ بلاول صاحب کا جیل میں جانا راج کماری کی اس بیانیے کی تدفین ہے، اور ان کے اپنا جو نائب صدر کی حیثیت سے
उस जमात पे कब्ज़ा जमाने की कोशिश है उसकी नाकामी है, क्योंकि राजकुमारी साहबा ने शाही ख़ानदान के फ़ैसले जो पढ़ने और खुद से सुनाने शुरू किए हुए थे, शरीफ ख़ानदान ने अल्टीमेटली उसको जो है वो जिस तरीके से मुस्तरद किया है, वो कल की मुलाकात की दास्तानें हमारे पास अमानत है और महफूज हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने कोरा चिट्टा जवाब जो बिलावल भुट्टो साहब के सामने थमाया है कि मैं पार्टी का सरबराह हूँ और पार्टी के फैसले मैं करूँगा। मरियम बीबी क्या कहती है, मरियम बीबी का क्या बयानिया है, वो बयानिया मरियम बीबी नहीं दे सकती। मेरी पार्टी का एग्जेक्टिव कमेटी काउंसिल या पार्टी के अंदर जो बैठी सीनियर लीडरशिप है, ये उसने तय करना है। इसका मतलब है कि मरियम बीबी की पार्टी से तो हो गई छुट्टी। अब पीडीएम के अंदर जो वो मतंजन उन्होंने 11 रंग का तैयार किया हुआ था, उस मतंजन के अंदर आहिस्ता आहिस्ता मायूसी और बेचैनी चेहरों पे यहाँ है। और आप जब मौलाना फजलुर रहमान साहब तकरीर कर रहे थे तो आपने देखा नहीं कि सब के चेहरे उस मायूसी की दास्तान को बयान कर रहे थे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो इनको ओपन ऑफर दी है कि आप के हर अमल का हुकूमत जो गैर कानूनी गैर आइनी होगा उसका हम कानूनी वार से मुकाबला करेंगे। और कल की कैबिनेट की मीटिंग के अंदर जो तरजीहात तय हुई हैं, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से हम रहनुमाई लेने जा रहे हैं कि ये वादा था इस कौम से पीटीआई का कि हम इलेक्टोरल प्रोसेस को रिफॉर्म करेंगे और उसका आगाज़ जो है हमने सेनेट इलेक्शन से करने का बाज़ाब्ता तौर पे कानूनी लाए अमल और हिकमत अमली तैयार कर ली है कि अब वहाँ चोर दरवाजे से ज़मीरों की बोलियां नहीं लगेंगी, मंडियों में खरीदो फरोख्त नहीं होगी एमएनएस की, वहाँ शो ऑफ हैंड के ज़रिए चुनाव होगा। तो जो लोग कहते थे ना तब्दीली किधर है, उनको बताएं कि ये तब्दीली का वो जुर्रतमंदाना फैसला है कि जो इमरान खान के अलावा कोई और नहीं कर सकता। देखें जी, अल्हम्दुलिल्लाह वो बिल्कुल सेहतमंद हैं, सर्जरी उनकी हुई है। सर्जरी के बाद कुछ एसओपीज़ को फॉलो करना पड़ता है, वो अपनी ज़िम्मेदारियों पे वापस आएंगी। और चूँकि ये हॉस्पिटल जो है, ये जितनी कामयाबियाँ गिनवाई गई, ये कामयाबियाँ उनकी बसीरत और क़यादत के बग़ैर मुमकिन नहीं थी और उन्होंने सरपरस्ती की तो ये सारी कामयाबियाँ हुई। अच्छा डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि आपकी जानिब से बारहा ये कहा गया कि अपोजिशन एक्टिविटी जो है वो खामोश तमाशाई हम नहीं बनेंगे, कानून का वार होगा। लेकिन देखा जाए तो अमली तौर पर जो है वो हुकूमत बेबस नज़र आती है अपोजिशन के सामने। छोटे दुकानदारों पे, तलीमी अदारों पे तो आपका एक्शन नज़र आता है, लेकिन मुकम्मल तौर पर बेबस नज़र आ रहे हैं अपोजिशन के सामने। कल आप नहीं थे, इस पे हमने बड़ी तफसील से जवाब दिया था। हुकूमतें जो हैं वो उनके सामने बेबस नहीं हुई थी जो 12-12 ग्रेनेड अपने सीनों पे बांध के आते थे और जो क्लाशनकोफे उठा के आपने भी देखा और सब ने देखा कि वो स्टेट की रिट को चैलेंज करते रहे जिस्मों पे बम बांध के। हुकूमत उनके सामने बेबस नहीं हुई थी। तो ये बेसिकली सियासी हमारे कारकुनान या वर्कर्स जो हैं या जो सियासी जमातें हैं, ये हमारे कोई सियासी दुश्मन नहीं है, मुखालफ ज़रूर है, दुश्मन नहीं है। इनको हमने राय रास्त पे लाना है कानूनी तरीके से। इनके गले में तोक डाल के, हाथों में जंजीरें डाल के जो मीडिया चाहता है कि इनको खींचे, हमारा कोई ऐसा इरादा नहीं है।
हम कानून के हथियार से इनका मुकाबला करेंगे और कानून की अदालत के ही सामने इन्हें ताबे करेंगे। कोई हमारा इनसे ज़ाती अनाद नहीं है, और कानून जब ताकतवर है तो कानून की हुक्मरानी और बालादस्ती और अमलदारी ही हमारी जीत है। मैडम, बिलावल ने कल मीडिया से बात की है और उनका ये कहना है कि इल्जामात जो है अपोजिशन में इमरान खान जो लगा रहे हैं वो सब झूठे हैं, और अब उन्हें हम डेडलाइन देते हैं, इमरान खान इस्तीफा देके घर चले जाएं और उसके बाद इंतखाबात होंगे और नई हुकूमत आएगी। ये मासूमाना बचगाना मेरे शहजादे की ख्वाहिश है, तो मैं उस पे सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि जिन्होंने हुकूमतों को घर भेजना होता है वो डेढ़ माह बाद की डेटें नहीं देते, वो इमीडिएटली कर गुजरते हैं। तो मेरे शहजादे को पता है कि उनके तिलों में तेल नहीं है, और उनको ये भी पता है कि इस जलसे में उनकी जमात की तरफ से कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया। तो उनको चूँकि आईने में अपनी शक्ल नज़र आती है जो बड़ी खूबसूरत शक्ल है, और मैं दुआ गो हूँ कि वो खूबसूरत रहे, वो करप्शन के दागों के साथ दागदार ना हो। मैडम, ये आखिरी सवाल ये सुन लीजिएगा कि कल बिलावल ने ही बात करते हुए ये कहा कि हम पे तो करप्शन के लातादाद इल्ज़ाम लगाए गए हैं जिनको अभी तक साबित नहीं किया गया, लेकिन इस हुकूमत के दौर में जो करप्शन हुई है जिसके असरात आटे की महंगाई की शक्ल में, गैस, पेट्रोल, इन चीज़ों की महंगाई की शक्ल में सामने आ गए हैं, उनके ऊपर अभी तक क्यों नहीं इंक्वायरी की जा रही? देखिए, ये यू स्क्रैच माई बैक एंड आई विल स्क्रैच योर बैक, ये जो गठजोड़ और मुकमका माजी में होता रहा कि 5 साल तुम लूटो तो हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, फिर हम लूटें तो तुम हमें कुछ ना कहना, तो ये जो बारियां लगाने वाला बयानिया था, इमरान खान ने सबसे पहले उस बयानियों को दफन करके जो इनके पाले हुए माफियाज थे जिनकी भी आपने निशानदेही की, वो चीनी माफिया हो, वो आटा माफिया हो, वो जहीरा अंदोज हो, वो नजायज़ मुनाफा खोर हो, वो अवाम को सताने वाला कोई भी टोला हो, उसके ताने बाने जो है वो शाही खानदान और शाही महल से मिलते हैं। हुकूमत ने उस नेटवर्क को भी तोड़ा है, उनके सरगनों को भी कानून के ताबे लाए हैं। जहाँ कहीं 35 साल का गंद कहीं कहीं मौजूद है, अब एकदम से वो बाल सफाई जो है 2.5 साल में नहीं हो सकती, लेकिन इंशाल्लाह 5 सालों में इमरान खान ने इस गंद को साफ करने की जो बाल सफाई मुहिम शुरू की है उससे कोई नहीं बच सकता, सब उसकी जद में आएंगे। आखिरी सवाल, पंजाब गवर्नमेंट ने रिपोर्ट जारी की है कि 11 दिसंबर से अब तक 152% कोरोना से अमवात में इजाफा हुआ है। आज जो कल रात जो लास्ट फिगर आई है 56 लोग और 23 लाहौर में उनकी डेथ हुई है। कोरोना SOPs पर अमल दरामद प्रॉपर करवाने के लिए जलसे जुलूस तो अपनी जगह है, हुकूमत अब क्या स्ट्रेटजी ला रही है जिस तरीके से शहर में अमवात में इजाफा हो रहा है? और दूसरा, आबिद मलिक केस में सुना इसको बड़ी पेशकश भी हुई है। देखिए, ये आपका सेकंड वाला सवाल बहुत इम्पोर्टेंट है और इस पर बात करनी ज़रूरी है, और बहुत अच्छा किया कि आपने मुझे भी याद दिलाया। देखिए, आबिद मलिक केस जो था ये एक टेस्ट केस था जो अनफॉर्चुनेटली हवा की बेटी के साथ, पाकिस्तान की बेटी के साथ ज़्यादती हुई, और उस केस ने हम सब के लिए जहां आंखें खोली, उसके साथ साथ हमारे कानूनी जो गुनाह थे उनकी तरफ भी निशानदेही की। तो इस केस को हुकूमत ने टेस्ट केस के तौर पे इस तरह से लिया कि हम इसे निशाने इबरत बनाना चाहते हैं। हम इसके ज़रिए माशरे के अंदर उन बेड़ियों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि ये बेटियां, ये माएँ, ये बहनें जो हैं वो इस कौम की अमानत हैं, और हमें अपने उस तकद्दस को और उनकी हुर्मत को किसी सूरत भी पामाल नहीं होने देना। इसके हवाले से दोनों मुल्ज़म जो शफकत और आबिद मलिक थे, उनके 164 के बयानात हो चुके हैं, उन्होंने इतराफ़ जुर्म कर लिया है, उनका DNA मैच कर गया है,
और उनके DNA मैच के बाद जो शफकत का मोबाइल था उसका फोरेंसिक एनालिसिस का इंतज़ार था। उसकी रिपोर्ट के बाद वो हतमी चालान सबमिट हो रहा है। और जो सबसे अहम चीज़ है कि चूँकि जो हमारी इस केस की विक्टिम थी उनकी ख्वाहिश पे हमने उनकी आइडेंटिटी को सीक्रेट रखने के लिए इस केस का जेल के अंदर ही ट्रायल हो रहा है और जेल के अंदर ही इस ट्रायल को हम मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे और गवाहान और उसके साथ जुड़े जितने भी केस के पहलू हैं उनको हम मॉनिटर भी कर रहे हैं और अल्टीमेटली ये केस जो है सेट करेगा उस टोन को कि जो वज़ीर आज़म इमरान खान ने कदम उठाया और कल सदर मुमलकत ने रेप ऑर्डिनेंस के हवाले से एक बहादुर और जुर्रतमंदाना इक़दाम किया है कि वो अफराद जो रेप के अंदर चाइल्ड अब्यूज़ हो, वुमन अब्यूज़ हो या किसी भी फर्द और शहरी का उसके साथ किसी किस्म की जिनसी नाइंसाफ़ी और उसके साथ रेप के इशू में इन्वॉल्व हो के कानून को वो मतलूब होने के बाद कानून जब उनको गिरफ्तार कर ले तो सज़ाओं के हवाले से अब किसी की ना चॉइस चलेगी ना वो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशनें जो दुनिया भर में बैठी कश्मीर के ऊपर होने वाली नाइंसाफ़ी पे सत्तू पी के सोती हैं। तो जहाँ यहाँ कोई ज़्यादती का मुल्ज़म काफ़िर किरदार तक पहुँचाने की बात आती थी तो उनके ज़मीर जाग जाते थे और वो इंसानियत के नाते उनके लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखती थी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ऑर्डिनेंस जारी करके एक पैगाम दे दिया कि इसके लिए ज़ीरो टॉलरेंस है। अब हर एक को अपने अमल की सज़ा मिलेगी और कानून के कटहरे में ला के उसको निशाने इबरत बनाया जाएगा। बहुत शुक्रिया। मशीन खराब है करवाने का एमआरआई की ऑपोजिशन कह रही है कि ये हुकूमत ने मैडम एमआरआई क्या देखिए दबाव उन पे है जिन्होंने डेट्स दी हैं, दबाव पे है जिन्होंने कई दफ़ा आर पार किया और फिर आर पार तो कुछ ना हुआ सिवाय खबार होने के। तो इसलिए हुकूमत पे दबाव नहीं है, हुकूमत की स्ट्रेटजी है। हुकूमतें जो है वो आइन को मशअल राह बनाते हुए अपोजिशन के हर वार का मुकाबला भी करेंगे और आइनी तरीके से करेंगे। पहले करना आइन उसका गुंजाइश देता है और आइन में उसकी प्रोविजन है, तो आइन से बाहर हम कुछ नहीं करेंगे। एमआरआई मशीन खराब है, 1 साल हो गया है जिला हॉस्पिटल के लोगों को परेशानी का सामना है। अभी बताया उन्होंने कि चीफ मिनिस्टर साहब ने उसकी फंड्स जारी कर दिए हैं, लेकिन जल्दी वार फुटिंग पे उस पे काम होगा। ये बताएं, बिलावल को तो आपने कहा कल समझ आ गई है, क्या भतीजी को भी अब चचा की बात समझ आ जाएगी इस मीनारे पाकिस्तान शो के बाद? भतीजी को मेरा हाल है अहलियाने लाहौर ने अच्छे तरह से समझा दिया है और ना समझ आई तो फिर आगे जो है वो आपको सामने ही है। वहाँ से जो जेल से जमात को चलाया गया, इसका मतलब है कि जमात का किबला काबा जो था महवर मरकज सियासी, वो जेल की तरफ देख रहे थे लोग, वो राजकुमारी की तरफ नहीं देख रहे।